और भाई कैसा कोई आपने गिफ्ट दे दिया कि उनकी खुशियां जो है वो गमों में तब्दील हो गई हैं। रजब फैमिली अब आपको कॉल कर रहे थे और आपसे उनका राब्ता नहीं हुआ जा रहा था, तो दैट मीन्स कि कोई इन्हीं की वजह से या इन्होंने कोई साजिश की बना रहे हैं कि रजब भट्ट को सोची समझी साजिश के तहत उसको फंसाया गया है। ये शेर का बच्चा उसको इसीलिए दिया गया कि भाई हमने तो एक नायाब और एक मुनफरद किस्म का उनको गिफ्ट दिया। वो जब कारवाई भी स्टार्ट होगी, मैंने मौके पे जाके तमाम कागजात उनके हवाले किए। थोड़ा वेट होता था, यहाँ तो कहा जाता कि आपके पास ये चीज़ को इतनी देर हो गया और उसके पेपर कहाँ पे हैं, फिर इस बात को समझा भी जा सकता। नाज़रीन, मेरे साथ उमर डोला साहब मौजूद हैं जिन्होंने शेर का बच्चा रजब भट्ट को बतौर तोहफा दिया था, शादी का तोहफा। तो उस टाइम रजब भट्ट के मुंह से एक बात निकली थी, कह रहा था कोई लाइसेंस से गया ना कि मेरे घर रेड पे ये वो शायद कबूलियत की घड़ी थी और अगले ही दिन जो है वो उनके घर रेड पड़ती है, जिसकी एक वीडियो भी आई कि रजब भट्ट कह रहे हैं कि ये इंस्पेक्टर साहब हैं, मैंने सुते चौक के लाए गए इन्हें। तो वो रेड पड़ती है, रजब भट्ट को उठा के जो है वो थाने ले जाती है पुलिस, और उन पे जो है वो एक क्लैशनकोफ का भी कोई बीच में जिक्र होता है। और जो ज़्यादा इस टाइम ट्रेंडिंग पे है ना, वो शेर का बच्चा है कि जी शेर के बच्चे का लाइसेंस नहीं था, ये गैर कानूनी शेर का बच्चा था, जिसकी वजह से जो है वो इलीगल एक्टिविटी हुई, जिसकी बिना पे जो है वो रजब भट्ट को उठा लिया गया। उमर भाई से बात करके जानेंगे क्योंकि इन्होंने ही जो है वो शेर का बच्चा रजब भट्ट को गिफ्ट किया था। इनसे सारी तफसीलात जानेंगे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी। उमर भाई क्या हाल चाल है? शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह ठीक। और भाई कैसा कोई आपने गिफ्ट दे दिया कि उनकी खुशियां जो है वो गमों में तब्दील हो गई हैं। नई नई शादी जनाब, और बड़े चाह होते हैं कि घूमेंगे फिरेंगे और जनाब घर में टाइम स्पेंड करेंगे। वो टाइम उनका हवालात में एक पिक्चर आती है, वो खड़े हुए हाथ बांध के, उनकी पिक्चर हवालात से वायरल हो गई। नहीं देखें जी, हमारे वो दोस्त हैं, बड़े अच्छे भाइयों की तरह। हम कभी भी नहीं ऐसा चाहते थे और ना ऐसा कभी सोचा था। हमने तो एक नायाब और एक मुनफरद किस्म का उनको गिफ्ट दिया, लोगों से हट के। और अल्हम्दुलिल्लाह मेरे तमाम कागज़ कंप्लीट थे, और रजब भाई को जो गिफ्ट किया गया उसके भी तमाम कागज़ कंप्लीट थे। अगर किसी ने उनकी वीडियो देखी है जो उधर लगाई है, उसमें देखा जा सकता है कि मैंने उनको ये बात कही है कि आप NSA लेके आएँ और अपने कागज़ को कंप्लीट कर लें। अब देखें जी, जुम्मे वाले दिन शादी ख़त्म हुई है और आगे हफ्ता इतवार की छुट्टी है। अब ऐसा क्या सिचुएशन आ गई, कैसी क्या स्पीडें आ गई हैं कि जिन दिनों में अगर आप अपने किसी काम के लिए चले जाएं, यहाँ तक कि बहुत ही अहम पेपर लेना चले जाएं, तो आपको कहेंगे जी सॉरी हफ्ता इतवार छुट्टी है, और ये कार्रवाई के लिए टाइम मिल गया। चलें, वो जब कार्रवाई भी स्टार्ट होगी, मैंने मौके पे जाके तमाम कागजात उनके हवाले किए, और उनके ऊपर जो FIR दर्ज की गई, और वो की गई शेर की नहीं है, उस पे पर ना शेर की दफ़ा लगी है और ना दूसरी। और दूसरा, सोशल मीडिया पे जैसे आपने आते साथ जिक्र किया कि क्लैशनकोफ में और गन में बहुत ज़्यादा फ़र्क है। उनके पास NPB है, उनके पास NPB थी, उस बात को भी गलत बयान किया गया। NPB इंसान का लाइसेंस इजीली बन जाता है, PB में नहीं आती, ममनुआ असले में नहीं आती। उनके पास नॉर्मल वाली गन थी जिसका लाइसेंस बन सकता है, वो भी उनको बतौर गिफ्ट मिली गई है। उसके ऊपर भी इतनी जल्दी ऐसे कार्रवाई करना नहीं चाहिए था। थोड़ा वेट होता था, यहाँ तो कहा जाता कि आपके पास ये चीज़ को इतनी देर हो गया और उसके पेपर कहाँ पे हैं, फिर इस बात को समझा भी जा सकता। अच्छा उमर भाई, एक और भी चीज़ जो है वो सोशल मीडिया पे बहुत से एक्टिविस्ट जो है वो ये चीज़ क्लेम भी कर रहे हैं और वीडियोस भी बना रहे हैं कि रजब भट्ट को सोची समझी साजिश के तहत उसको फंसाया गया है। ये शेर का बच्चा उसको इसीलिए दिया गया कि भाई इसके खिलाफ फ़ौरन कार्रवाई होगी और ये उठाया जाएगा। नहीं जी, अगर हमने ना भी कभी ऐसा सोचा है, ना भी ऐसा कुफराना और मुनाफिकत वाला काम किया है, और हमने तो एक मोहब्बत में गिफ्ट दिया था। अगर दोस्तों की इज़्ज़त को ऐसे ख़राब करने की ज़िंदगी में कभी कोशिश नहीं की। अगर उनकी इज़्ज़त को बहुत ज़्यादा ठेस पहुंची है, तो हमारी भी इज़्ज़त को बहुत ज़्यादा लोगों ने माइनस नेगेटिव में किया है। इंसान कभी भी नहीं चाहता कि अपनी और दूसरों की, और ऐसे जो आपके दोस्त इतने अच्छे हों, उनके बारे में ऐसा कोई भी काम किया जाए। लेकिन ये भी कहा जा रहा है कि जब ये कार्रवाई हो रही थी तो पूरी फैमिली जो है वो, जो रजब फैमिली है, वो आपको कॉल कर रहे थे और आपसे उनका राब्ता नहीं हुआ जा रहा था। तो ये तासुर इसलिए दिया जा रहा है कि भाई राब्ता नहीं कर रहे, दैट मीन्स कि कोई इन्हीं की वजह से या इन्होंने कुछ साजिश की है। नहीं जी, ये बात को आप गलत कहा गया। मेरा रजब फैमिली ने जब मेरे साथ राब्ता करने की कोशिश की, तो मैं संडे होने की वजह से लेट टाइम तक, आपको पता है अक्सर उठा जाता है, मेरा नंबर अगर ऑफ था, तो उसके ठीक 15 मिनट बाद मेरे दोस्त ने आके मुझे जब बताया ये बात घर में, तो आधे घंटे के अंदर अंदर कार्रवाई स्टार्ट होने से पहले मैं थाने में, पुलिस स्टेशन में मौजूद था। मैंने तमाम के तमाम कागजात वाइल्ड लाइफ के हवाले किए और उनके इस कार्रवाई को वहीं पे रुकवा दिया।
کیونکہ یہ دیکھیں ان کے کاغذات موجود ہیں, ان کے خلاف کارروائی نہیں ہو سکتی. اگر کسی کارروائی پیپر کا مسئلہ ہے تو آپ میرے سے بات کریں. تو وہ کارروائی وہیں پہ رکوا دی گئی اور اس پہ FIR بھی درج نہیں. آگے انہوں نے جو پیپر کہے تھے کہ یہ ان کے پاس موجود نہیں ہے, وہ میں نے موقع کے اوپر ان کو ڈاکومنٹس دے دیے, ان کے ختم ہو گیا. اگلی جو کارروائی ہوئی ہے وہ دوسرے گفٹس کی وجہ سے, وہ دوسرے گفٹ کی وجہ سے ہوئی ہے. اچھا, اب تعلقات جو ہے وہ رجب کے ساتھ کیسے ہیں؟ کیونکہ ظاہر ہے کچھ ان کو میرے خیال سے کوئی رنجش تو ہوگی تھوڑی بہت. اگر کوئی رنجش ہوگی ان کے دل میں تو ہر چیز کو بیٹھ کے حل کیا جا سکتا ہے. مجھے نہیں لگتا کہ وہ ایسی کوئی ہونی چاہیے, اور انشاءاللہ اللہ کے گڑبڑی امید ایسی کوئی نہیں ہوگی. ان معاملات کو وہ بھی سمجھتے ہیں, میں بھی سمجھتا ہوں. اگر لوگوں کے کوئی چاہنے والے ہوتے ہیں نا, تو ان کے اندر کچھ لوگ منافقت کر کے ایسے ہٹرز بھی موجود ہوتے ہیں, دوسروں کی عزت کو نقصان کرنے کے لیے موجود ہوتے ہیں. کیا پتہ کسی نے اس کلپ میں کے اندر سے ہی اس بات کو کلک کر لیا ہوئے کہ آپ مجھے کوئی وائلڈ لائف پکڑ تو نہیں لے گی. شاید اس نے اس بات کو بھی کلک کر لیا ہو کہ میں نے جہاں کہا کہ آپ 1-2 دن میں NSE لے کے آئیں, کیا اس کا کسی کی ذہنی سازش کو کہا جا سکتا ہے کہ اس نے یہ سوچا ہو کہ انہی 2 دنوں کے اندر یہ کارروائی کر لی جائے, سیٹرڈے سنڈے چھٹی ہے. کچھ نہیں کہا جا سکتا, اور ہمارے محکمے کو بھی کچھ نہیں کہا جا سکتا. بالکل ایسا ہی ہے. اچھا, لاسٹ میں جو ہے وہ میں آپ سے آخری اب بات یہ پوچھوں گا کہ لوگ جو ہے وہ وہاں پہ ڈالرز کی برساتیں کر رہے ہیں, اور مسٹر پتلو نے آگے کوئی کم و بیش کہہ رہے ہیں جی 40 لاکھ روپے لٹا دی ہے, سونے کے فون لوگوں نے گفٹ کی. آپ نے جو ہے وہ شیر کے بچے کا انتخاب ہی کیوں کیا؟ جی دیکھیں, انسان اپنے دوست کو یا کسی چاہنے والے کو وہ گفٹ دیتا ہے جو اس کو خود کو اچھا لگتا ہے, جو اس کے اپنا شوق ہو, جو خود کو کہے کہ یار یہ میرے لیے ہونا چاہیے. جی, میں 17 سال سے اپنے جانوروں کا شوق پورا کرتا ہوں. 17 سال سے شوق شیروں کا ہے, وہ ساری زندگی رکھے ہیں, اور میں بھی چاہتا تھا میں اپنے دوست کو شیر ہی گفٹ کروں اور شیر کو شیر ہی ملے. کیا بات ہے. اچھا, لاسٹ میں اس عوام کے لیے کیا پیغام ہے؟ کیونکہ سوشل میڈیا پہ اگر کھول کے دیکھیں تو میرے خیال سے دیکھتے ساتھ آپ بھی حیران ہو جائیں گے, یار یہ چل کے آ رہا ہے اور اس کو ہم روک نہیں سکتے, کیونکہ سوشل میڈیا ایک سمندر ہے. اس سمندر میں جو ہے وہ سارے نہاتے ہیں, پھر جب ایک ٹرینڈ چلتا ہے نا ہر بندہ نہاتا ہے. ان لوگوں کے لیے آپ کا کیا پیغام ہے جو نہا رہے ہیں اور میرے خیال سے کپڑے اتار کے نہا رہے ہیں؟ نہیں جی, دیکھیں جی, آپ دیکھیں سوشل میڈیا پہ تمام لوگوں کو چاہیے کہ اگر کوئی ایسی بات ہو جائے پہلے اس کی تصدیق کی جائے. سب سے پہلے ہمارا کیا کام ہوتا ہے کہ ہم ہیڈ لائن چلا دیتے ہیں اور اس کے اندر ہی اس بندے کی عزت کا فلودہ نکل جاتا ہے. اب اس کے اندر نہ تو رجب برا آدمی ہے, نہ وہ دہشت گرد ہے, اور نہ میں دہشت گرد ہوں. نہ میں نے کوئی ایسی غیر قانونی چیز دی ہے اور نہ کوئی اس نے غیر قانونی چیز رکھی ہے. اور سوشل میڈیا کے اوپر پورا ایسے دکھایا گیا کہ جیسے ہم بہت بڑے گناہ گار ہیں. پاکستان کے حالات تو پہلے ہی کچھ نہیں ٹھیک. یہاں سے انڈسٹریل موو کر رہے ہیں, کاروباری آدمی لوگ چھوڑ کے جا رہے ہیں, جاب والے یہاں سے چھوڑ کے جا رہے ہیں, روزگار اچھا نہیں ہے, لوگ پہلے موو کر رہے ہیں. اگر ایسے شوق رکھنے والے شوقین آدمیوں کو بھی جیسے ڈسہارڈ کریں گے, وہ بھی یہاں سے کریں, تو اس کنٹری میں, اس ملک میں کون رہے گا؟ یہ بڑا انہوں نے اچھا میسج دیا, اور میرا بھی جو ہے وہ آلویز میسج یہی رہا ہے کہ اگر ایک انسان غلط ہے تو پھر اس کی غلط بیانی جو ہے وہ غلط کر رہا ہے اس کو بیان ضرور کرو, بے شک وہ پھر میں ہوں یا میرے کوئی رشتہ دار ہیں یا وہ رجب بٹ ہے. اگر کوئی وائلیشن کرتا ہے, قانون توڑتا ہے, تو پھر قانون سے بالا تر کوئی نہیں ہے, اس کے خلاف بالکل آپ ویڈیوز بنائیں. لیکن جہاں پہ قانون توڑا نہیں گیا, جہاں پہ وائلیشن نہیں ہوئی, تو پھر کسی کی عزت کا جنازہ مت نکالیں. اپنے میزبان کو دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.